अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब, आज हमारा वैसे अकीदे का पीरियड था। आज जो जुमेरात है, जुमेरात को हम अकीदा पढ़ते हैं। तो इत्तिफाक से हमारी जो कुरान मजीद में तफसीर में हमारी आयत है वो है आयतुल कुर्सी। तो मैंने कहा चलो ये भी अकीदे की ही जो है वो यहाँ पर आयत करीमा है जिसमें अकायद अल्लाह जल्ल शानुहू के हवाले से तफसील के साथ बयान हुए हैं। तो हम इस पे ही बात कर लेते हैं आज। अकीदा जो होता है वो तीन तरह का हम अकीदा पढ़ते होते हैं। एक है इलाहियात, यानी कि अल्लाह के बारे में क्या अकीदा रखना जायज़ है और क्या नहीं, क्या चीज़ें मुहाल हैं अल्लाह ताला के लिए और क्या चीज़ें जो हैं वो वाजिब हैं, उसके बारे में हम पढ़ते हैं। अल्लाह के बारे में क्या अकीदा होना चाहिए एक मुसलमान का, वो हम पढ़ते हैं। दूसरा होता है नबूवात का। तो उन नबूवात जो होता है उसमें हम रसूलों के बारे में हमारा क्या अकीदा होना चाहिए वो हम पढ़ते हैं, डिस्कस करते हैं। और तीसरा होता है तस्दीक़ात का, कि जन्नत और दोज़ख के बारे में और इसके अलावा भी हमारे क्या क्या अकीदा होना चाहिए, उस पे हम बहस करते हैं। तो ये जो आज की आयत करीमा है आयतुल कुर्सी, ये आयत करीमा ये अल्लाह जल्ल शानुहु के हवाले से है। उलूहियात इसके बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह जल्ल शानुहु की तरफ। ये बहुत ज़बरदस्त है, बहुत मज़ा आएगा आपको इसको पढ़ने का। ये तीसरा पारा है और तीसरे पारे की तीसरी आयत करीमा है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु, अल्लाह। अब ये अल्लाह यहाँ पर सबसे पहले अल्लाह लिखा हुआ है। ये अल्लाह जो है ये असल में इसको कहते हैं मुब्तदा, यानी इसके बारे में अब पूरी आयत जितनी भी है ना वो इस लफ्ज के बारे में है, अल्लाह के बारे में। जितनी भी पूरी आयत अभी आएगी आपके सामने, पूरी आयत इस मुब्तदा की खबर है, जुमलों में है और जुमले में कौमा नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, वाव के जरिए से उसको जोड़ा नहीं गया है। तो आप देखेंगे कि कितने ज्यादा जो है ना वो जुमले हैं, अकीदा है अल्लाह जल्ल शानुहु के हवाले से। अल्लाह हो, अल्लाह जो है, ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद, कोई भी इबादत के लायक नहीं है, इल्ला, सिवाय, मगर, लेकिन, अलावा, हु, हु का मतलब होता है वो, यानी सिर्फ उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, यानी अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। अल हय्यो, अल हय्यो अल्लाह की सिफत बयान की है कि वो जिंदा जावेद है, जिंदा है। अल कय्यूम, कायम रखने वाला है, पूरी कायनात को संभाले हुए है। ला तअखुजुहू, ये ला तअखुजो, नहीं लेती, पकड़ती, हु, उसको, यानी अल्लाह को नहीं पकड़ती, नहीं लेती। सिनतुन, सिना कहते हैं ऊंग को, यानी कि नींद में जाने से पहले जो दिमाग पे गुनूदगी आती है उसको सिनतुन कहते हैं। सिनतुन, नुआस, इसको नुआस बोलते हैं, नुआस। नींद से पहले का जो अमल होता है जिसमें इंसान जो है ऊंघता है। तो अल्लाह ताला को ऊंघ नहीं आती, गुनूदगी नहीं आती। वला नौम, और ना ही उसे नींद आती है। उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, वो जिंदा है, वो कायम और दायम है और कायम रखने वाला है, और उसे कोई ऊंघ नहीं आती और ना ही उसे नींद आती है। लहू, उसके लिए है, माँ, जो कुछ भी, फिस समावाति, आसमानों में है, सब उसी का है। वमा फिल अर्दे, और जो कुछ जमीन में है। मन, कौन है, जा, वाला, अल्लजी, वो, कौन है वो, यशफाउ, जो शफाअत कर सके, शफाअत करे, इंदहू, उसके सामने, उसके हुजूर में, इल्ला बिइज़्निही, लेकिन उसकी इजाजत से ही कर सकता है। यानी
کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر کسی کی شفاعت سفارش کرے؟ کوئی نہیں شفاعت اور سفارش کر سکتا، اس کے اذن سے صرف کر سکتا ہے۔ جو اللہ تعالیٰ نے جس جس کو اجازت دی ہے صرف وہی شفاعت اور سفارش کر سکتے ہیں۔ پھر فرمایا یعلمو، وہ جانتا ہے، ما بینا ایدیہم، یہ ایک فریز ہے، بینا ایدیہم ان کے سامنے جو ہے، بینا ایدیہم ان کے ہاتھوں میں جو ہے، یعنی جو بندوں کے سامنے ہے اللہ تعالیٰ وہ سب جانتا ہے۔ وما خلفہم، اور جو ان کے پیچھے ہے ان سے اوجھل ہے ان کو بھی اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے۔ ہم تو صرف اپنے حواس اور عقل پہ انحصار رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے۔ ماوراء الطبیعیات کا بھی اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے، سب اسی نے بنایا ہوا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے اور ہمارے پیچھے، یعنی ہمارے جو آنکھ دیکھ سکتی ہے اور جو آنکھیں نہیں دیکھ سکتی، سب کو جانتا ہے اللہ تعالیٰ۔ ولا یحیطون، اور احاطہ نہیں کر سکتے کسی چیز کا، بشیء، کسی بھی چیز کا، من علمہ، اس کے علم کا، یعنی کہ اللہ کے علم میں سے کسی بھی چیز کا احاطہ بندہ نہیں کر سکتا۔ بندہ اللہ کے علم میں سے کسی بھی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتا۔ چہ جائے کہ ہم کہیں کہ جو اللہ کی مراد ہے وہ یہ ہے، اور اللہ یہ چاہتا ہے اس سے، اور یہ ہم کہتے ہیں بھئی اللہ کو پتا ہے کہ کیا حکمت ہے اس میں، کیا مصلحات ہے، کیا راز ہے اللہ کا، اللہ جانتا ہے، ہمیں تو ایک چیز کا بھی نہیں پتا، اس کا تھوڑا سا بھی نہیں پتا۔ الا بما شاء، لیکن اتنا ہے کہ جتنا اس نے بندوں کو چاہا ہے کہ اس کو اتنا علم ہو، تو اللہ نے ہی علم دیا ہوا ہے۔ یعنی کہ دیکھیں اب یہ جملہ ایسے بنتا ہے، اوپر والا جملہ تھا نا، من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، کہ اس کے اذن کے بغیر کوئی شفاعت نہیں کر سکتا، اور نیچے والا جملہ ہے کہ اللہ جسے چاہتا ہے علم دیتا ہے، اس کے علاوہ کوئی اس کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتا۔ تو اللہ جتنا علم دے دیا ہمیں دے دیا، اب لوگوں کو بھی علم ہے کہ اللہ ایک ہے۔ یہ کتنا بڑا علم ہے کہ ہمیں یہ پتہ لگ گیا کہ ہمارا معبود، ہمارا پیدا کرنے والا، ہمارا رزق دینے والا، ہمیں صحت یاب رکھنے والا، ہمیں شفا دینے والا، اور ہمیں بچے دینے والا، ہمیں نوکری دینے والا، ہم پہ رحم کرنے والا اور ہم سے ناراض ہونے والا، وہ ایک ہی ذات ہے، ایک ہی ہے۔ ایسے نہیں ہے کہ 365 بت رکھ دیے کہ یہ فلاں کا ہے، یہ فلاں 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 کا، نہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ علم دے دیا کہ وہ ایک ہے، ایک ہے، وہ ایک معبود ہے جس نے ساری کائنات بنائی ہے اور اس کو چلا رہا ہے، اور اس کے اچھے برے سب کا مالک ہے وہ، اور وہی اسی کے اختیار میں ہے سب کچھ۔ یہ کتنا بڑا علم ہے، یہ بہت بڑا احسان کیا ہے اللہ تعالیٰ نے بندوں پہ کہ بتا دیا کہ میں ایک ہوں۔ اور ہمیں یہ خبر کس نے دی؟ اللہ نے براہ راست تو دی نہیں ہے، یہ ہمیں پیغمبروں سے پتہ لگا، انبیاء کرام سے پتہ لگا، اور پھر ہمارے پیغمبر، ان کو اللہ تعالیٰ نے بہت علم دے دیا ہے، یعنی کہ اتنا علم ہے کہ بندے ان کے علم کو نہیں پہنچ سکتے۔ یعنی ایک ہے نا کہ بندہ اللہ کے علم کے کسی ایک حصے کی بھی احاطہ نہیں کر سکتا، اور دوسرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو جو نوازا ہے علم سے، اس علم کا بھی احاطہ بندے نہیں کر سکتے۔ میں نے کسی دن آپ کو پڑھایا تھا وہ کہ جتنے بھی ہمارے علماء کرام گزرے ہیں 1400 صدیوں میں، ان سب کا یہ متفق کا جو ہے انہوں نے یہ لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت کا اندازہ انسان نہیں کر سکتا، بس یہ آخری بات ہے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ جتنا علم دیا ہے بس اتنا ہی ان کو پتا ہے، اور کسی چیز کا نہیں پتا۔ پھر فرمایا وسع کرسیہ، وسع، وسیع ہو گئی، حاوی ہو گئی، بڑی ہو گئی، کرسی، اس کی کرسی، السماوات والارض، زمین و آسمان کی وسعتوں سے، اللہ کی کرسی نے اپنی وسعت میں لے لیا، آسمانوں کو بھی اور زمین کو بھی لے لیا۔ اللہ اکبر۔ ابھی آپ حدیث سنیں گے تو پھر آپ کو اس کی سمجھ آئے گی کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کا عرش ہے، یہ زمین و آسمان اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، ایک چھلا ہے، چھلا جیسے انگوٹھی میں پہنا جاتا ہے، بہت۔ اب دیکھیں گے ذرا، اچھا، کہتے ہیں ولا یعودہ، اور اسے نہیں تھکاتی،
हिफ्ज़ुहुमा, इन दोनों की हिफाजत, किन दोनों की? आसमान और ज़मीन की। आसमान और ज़मीनों में जितने भी मखलूक़ात हैं अल्लाह ताला उन सब की हिफाजत कर रहा है, बेशक कर रहा है, और वो उसे थकाती नहीं है ये हिफाजत। वह हुआ, और वही अल्लाह जो है, अल अलियो, बहुत बुलंद है, अल अजीम, और बहुत अजमत वाला है। ये अकीदा है जो कि एक मोमिन मुसलमान का अकीदा होना चाहिए अल्लाह के बारे में। इसको कहते हैं आयतुल कुर्सी। अब जरा इसकी ये जरा तफसीर सुनिएगा जरा। इसकी तफसीर मैं आपको सहाबा कराम के हवाले से भी आपको बताता हूँ, अहादीस में आयतुल कुर्सी के बारे में क्या कहा गया है ये भी बताता हूँ आपको, और इसकी फजीलत क्या है, कब इसको पढ़ना चाहिए, कितना सवाब होगा, वो सारा आपको यहाँ आपको बताता हूँ मैं 10-15 मिनट में। आप इसको जरा सुनिएगा। और ये अल्लाह ताला की सिफात है, अल्लाह ताला की हम्द बयान हो रही है, आपको बहुत मजा आना चाहिए इसका। इस आयत करीमा में अल्लाह जल्ल शानुहु की उलूहियत और उसकी तौहीद का बयान है। और इस आयत का खुलासा और लुब्बे लुबाब ये है कि अल्लाह ताला वाजिबुल वजूद और आलम को ईजाद करने और तदबीर फरमाने वाला है। उसे न नींद आती है न ऊंग आती है कोई, क्योंकि ये चीज़ें ऐब है, और अल्लाह ताला नक्स और ऐब से पाक है। आसमानों और जमीन में मौजूद हर चीज का वही मालिक है। सारी कायनात में उसी का हुक्म चलता है। तो जब सारा जहान उसकी मिल्क है तो कौन उसका शरीक हो सकता है? मुशरिकीन या तो सितारों और सूरज को पूजते हैं जो आसमानों में है, या दरियाओं में, पहाड़ों, पत्थरों, दरख्तों, जानवरों, आग वगैरह को पूजते रहते हैं जो जमीन में वाक़या है। तो जब आसमान और जमीन की हर चीज अल्लाह ताला की मिल्क है तो ये चीजें कैसे पूजने के काबिल हो सकती है? और मुशरिकीन जो ये गुमान करते हैं कि ये बुत शफाअत करेंगे, और ये जो आग की पूजा करने वाले कहते हैं कि ये आग हमें नहीं जलाएगी कयामत के दिन, तो कुफ्फार के लिए कोई शफाअत नहीं है। आग भी सिफारिश नहीं कर सकती। अल आग खुद ताबे है अल्लाह के हुक्म के। ये सूरज, चांद, सितारे सब अल्लाह के ताबे हैं, और अल्लाह ताला के हुजूर इजाजत याफ्तगान हजरात के सिवा कोई शफात नहीं कर सकता। और इजाजत वाले हजरात अंबिया कराम, मलाइका, औलिया और मोमिनीन है। अल्लाह ताला हर चीज का इल्म रखता है, ख्वाह उसका ताल्लुक लोगों से माकबल का हो या माबाद का, उमूर दुनिया का हो या आखिरत का। अल्लाह ताला के इल्म से किसी को कुछ नहीं मिल सकता जब तक वो न चाहे और वो अता न फरमाए। जाती इल्म उसी का है, और उसी के देने से किसी को अताई इल्म हो सकता है जिसे वो अपने मशीयत से लोगों को असरार कायनात और अम्बिया और रसुल के को गैब पर मुत्तला फरमा देता है। अल्लाह ताला की अजमत बेनिहायत है, इसकी कोई हुदूद नहीं है। बस, सुभान अल्लाह ताला। आयतुल कुर्सी की फजीलत के बारे में आपको थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ, फिर आगे मैं आपको हदीस सुनाता हूँ। पहली बात तो यह है कि आयतुल कुर्सी कुरान मजीद की सबसे अजीम आयत है। एक तो ये बात, ये कुरान मजीद की बड़ी आयत नहीं है, ठीक है, याद रखें। आयतुल कुर्सी कुरान मजीद की बड़ी आयत नहीं है। बड़ी आयत जो है वो तो आयत देन है, देन, आयत देन, कर्जे के हवाले से है, और स्टाम्प पेपर लिखने के हवाले से है, और गवाहों के मुतल्लिका है, कारोबार से मुतल्लिका है, वो अलग है, वो बड़ी आयत वो है। लेकिन ये जो आयत करीमा है ये कुरान मजीद की सबसे अफजल आयत है, सबसे अफजल आयत है, सबसे अजीम आयत ये है। दूसरी बात, जो सोते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ेगा तो सुबह तक अल्लाह ताला उसकी हिफाजत फरमाएगा और शैतान उसके करीब नहीं आ सकेगा। नमाजों के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ने पर जन्नत की बशारत है। इतनी बशारत है कि जो फर्ज नमाजों के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ता है तो उसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ मौत का पर्दा है। वो जैसे ही फोत होता है जन्नत, वो जन्नती है। आगे फरमाया, रात को सोते वक्त पढ़ने पर अपने और पड़ोसियों के घरों की हिफाजत की बशारत है।
جو بندہ پڑھے گا بس اس کے آس پاس سب لوگ حفاظت میں آ جائیں گے۔ کچھ اور بھی سنیے۔ حضرت علی شیر خدا سے مروی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کو پڑھے گا، اس کو موت کے سوا جنت میں جانے سے کوئی چیز نہیں روک سکے گی، اور اس کو ہمیشہ نہیں پڑے گا مگر صدیق اور عابد۔ جو بندہ صدیقین میں شامل ہوگا یا عابدین میں شامل ہوگا، صرف اسی کو یاد رہتا ہے کہ میں نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، آیت الکرسی پڑھنی ہے، تو یہ پکا کر لیں کہ میں نے ہر نماز، فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ یہ فرض نماز کیا کا مطلب کیا ہے؟ فرض نماز کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جیسے ایسا بھی ہے، ویسے ہے یہ نہیں ہے، 5 نمازیں، 5 رکعتیں ہوتی ہیں مغرب کی، تو 3 رکعت فرض نماز ہے نا۔ اب فرض نماز 3 رکعت پڑھ کے بھی آپ اس کو بھی فرض نماز کے بعد کہتے ہیں، اور اگر آپ فرض نماز کے بعد سنتیں پڑھ لیں اور جو نوافل پڑھنے ہوتے ہیں مغرب کے وہ پڑھ لیں، اس کے بعد جو آپ دعا کریں گے، آیت الکرسی پڑھیں گے، وہ بھی فرض نماز کے بعد ہی شمار ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں تو ہمارے پاس فرض نمازیں تو صرف 5 ہیں، لیکن ہماری نمازیں تو تہجد بھی ہے، اشراق بھی ہے، چاشت بھی ہے، اوابین بھی ہے، اور بھی نوافل ہیں، غیر مؤکدہ بھی پڑھتے رہتے ہیں، قضا نماز بھی پڑھتے ہیں ہم لوگ، صلاۃ حاجت بھی پڑھتے ہیں، شکرانے کی بھی نوافل پڑھتے ہیں۔ فرمایا فرض نماز کی بات ہو رہی ہے کہ اس کے بعد جو پڑھے گا، بس وہ اس کے اور جنت کے درمیان موت آڑے آ رہی ہے، بس جنتی ہے وہ۔ پھر فرمایا جو شخص اپنے بستر پر لیٹتے وقت اس آیت مبارکہ کو پڑھ لے گا، اللہ تعالیٰ اس کو اور اس کے پڑوسی کو اور پڑوسی کے پڑوسی کو اور اس کے ارد گرد تمام گھروں کو امن عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ تعالی۔ اب یہ خواتین نے چھوڑ دیا ہے یہ کرنا، ویسے مائیں یہ کیا کرتی تھی، والدین اگر نہ بھی ہوتے تو مائیں جو تھی وہ اپنے بچوں کو آیت الکرسی سکھایا بھی کرتی تھی اور ان پہ دم بھی کیا کرتی تھی، اور سب کو کرنا چاہیے، آیت الکرسی بھی، اور آخری 4 کل یا 3 کل وہ ضرور پڑھ لیا کریں، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، اور قل اعوذ برب الناس، یہ 3 ضرور پڑھ لیا کریں، نہ صرف آپ کی اولاد کے لیے بلکہ آس پاس پڑوسیوں کے لیے بھی اس میں برکت ہے اور حفاظت ہے۔ اسی طرح حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ انسانوں کے سردار حضرت آدم علیہ السلام ہیں، عرب کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ ہیں، اور اس پر فخر نہیں۔ فارس کے سردار حضرت سلمان فارسی ہیں، روم کے سردار حضرت صہیب ہیں، حبشہ کے سردار حضرت بلال ہیں، پہاڑوں کے سردار طور ہے، اور دنوں کا سردار جمعۃ المبارک کا ہے، اور تمام کلاموں کا سردار قرآن مجید ہے، اور قرآن مجید کا سردار سورہ بقرہ ہے، اور سورہ بقرہ کی سردار آیت الکرسی ہے۔ اب یہ حدیث میں نے نہیں سنی کہیں، انہوں نے لکھ دی ہے، تفسیر مدارک سے میں پڑھ رہا ہوں، ٹھیک ہے، تفسیر مدارک۔ اچھا، حضور علیہ السلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں یہ آیت مبارکہ پڑھی جائے، وہاں سے 30 دن تک شیطان ہجرت کر جاتا ہے اور واپس نہیں آتا۔ 40 دن تک اس میں نہ مرد جادوگر داخل ہو سکتا ہے اور نہ عورت جادوگرنی اس میں آ سکتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور آپ نے فرمایا جو شخص سونے کے وقت اس آیت الکرسی کو پڑھ کر سوئے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے پاس ایک فرشتہ بھیجے گا جو ساری رات صبح ہونے تک اس کی حفاظت کرتا رہے گا۔ آپ نے فرمایا جو شخص ان 2 آیتوں کو شام کے وقت پڑھے گا تو ان آیات کی برکت سے صبح ہونے تک اس کی حفاظت کی جائے گی، اور جو صبح کے وقت اس کو پڑھے گا اور ان آیات کی برکت سے شام ہونے تک اس کی حفاظت کی جائے گی۔ اور 2 آیات کون سی ہیں؟ وہ ایک ہے آیت الکرسی، اور دوسری حامیم سورہ المومنون سے لے کے، یعنی شروع سے لے کے الیہ المصیر تک ہے۔ یہ ویسے دوسری آیت کریمہ ہے، میرے خیال ہے وہ جو ہے نا للہ ما فی السماوات، وہ آمن الرسول بلکہ ہونا چاہیے، آمن الرسول بما انزل الیہ، یہ آیت کریمہ ہونی چاہیے۔ بہرحال یہ بہت اچھی، بہت خوبصورت قسم کی آیت کریمہ ہے، افضل اور عظیم۔ اس آیت کریمہ میں کیا کیا ہے، ایک دفعہ میں آپ کو سورہ، یہ جو تبیان القرآن تفسیر ہے اس سے آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ چونکہ عقیدے کی ہماری آج تک پیریڈ، ہمارا جو تھا درس وہ تو عقیدے کا تھا، تو کم سے کم یہ تو سمجھ جائیں کہ یہ اللہ کے بارے میں کیا کہا گیا ہے، جتنا ہم سمجھ سکتے ہیں اتنا۔
इस आयत में शुरू होता है अल्लाह के नाम से। ये अल्लाह ताला का अपना जाती नाम है अल्लाह। कोई बंदा ये नाम रख नहीं सकता, ठीक है, अल्लाह नहीं रख सकता। ये अल्लाह का जाती नाम है। बाकी जो नाम है ना, रहमान रहीम, और ये जो अल्लाह के नाम है जब्बार गफ्फार, ये सब सिफात है अल्लाह ताला की। तो वैसे तो सिफात के साथ भी इंसान को चाहिए कि वो नाम रखे, अब्दुल्ला लिखे, अब्दुल रहमान, अब्दुल रहीम, अब्दुल रहीम, अब्दुल शकूर, ये नाम रखने चाहिए जिसमें अब्द आता है। रसूल पाक ने फरमाया कि अब्द वाले नाम अल्लाह को बहुत प्यारे हैं, तो ऐसे नाम होने चाहिए। लेकिन अल्लाह का नाम तो कोई बंदा भी रख नहीं सकता। इसका माना होता है वो जात जो वाजिबुल वजूद कदीम बिज़ात हो। ये जो टर्मनोलॉजीज है वैसे अकीदे की है, कलाम की बातें हैं, तो उसको बच्चे के आप समझ जाएं। तमाम सिफात कमालिया की जामे हो और तमाम नकाइस से बरी हो और इबादत की मुस्तहिक हो, उसको अल्लाह कहते हैं। वैसे अल्लाह पे अगर आपने पढ़ना है तो एक छोटा सा एक किताबचा है, इसमें अल्लाह के मारिफ, मारिफ इसमें अल्लाह, वो छोटी सी किताब है, यानी अल्लाह का नाम किन हरूफ से बना है वो आपको उसमें बताते हैं। बिल्कुल ऐसे है जैसे नोट्स हैं, एक सफेद में आप सारी चीजें पढ़ लेंगे। अगर आप अपने पास नोट करेंगे तो वो मैं आपको सेंड कर दूंगा, मुझे याद कराइएगा, ग्रुप में भेज दूंगा आपको। दूसरा जो अल्लाह ताला की सिफत बयान हुई है वो है जी अल हय्यो, जो हमेशा से अज खुद जिंदा हो। अज खुद, किसी ने अल्लाह ताला को पैदा नहीं किया, अल्लाह ताला ने किसी ने अल्लाह ताला को जिंदा नहीं किया, अज खुद वो जिंदा है, अपनी हयात में किसी का मोहताज नहीं है, और हमेशा जिंदा रहे और कभी उस पर मौत ना आए, उसको कहते हैं अल हय्यो। सुभान अल्लाह। दूसरा तीसरा नाम है अल कय्यूम। कय्यूम का जो अज खुद कायम हो, दूसरों को कायम करने वाला हो, जो तमाम कायनात को कायम रखे हुए हो और उनके निज़ाम की तदबीर फरमाता है। वमिन आयातिही अन तक़ूम अस्समाउ वल अर्दु बिअम्रिही, और अल्लाह की निशानियों में से यह है कि आसमान और ज़मीन उसके हुक्म से कायम है। बेशक कायम है। हम आसमान को बगैर सुतून के देख रहे हैं ना, कोई नक्श नहीं है, कोई ऐसा सितारा सियारा आपस में टकराते नहीं है। सूरज अपने टाइम से निकलता है, सरमुंह गफलत नहीं करता, सुस्ती नहीं करता, तेज नहीं चलता। चांद भी ऐसा ही है, हिसाब से चलते हैं। ये सब अल्लाह ताला के निज़ाम ने इसको बनाया हुआ है, कायम रखा हुआ है। अच्छा, फिर सिफत बयान की कि ऊंग और नींद से बरी है वो अल्लाह, यानी थकावट और सुस्ती से गफलत की जो कैफियत तारी होती है वो ऊंग कहलाती है। और ये नींद का मुकदमा होता है, यानी कि पहले पहल नींद से पहले ये आती है इंसान पे। और नींद का माना होता है कि दिमाग के आसाब का ढीला पड़ जाना, उस जिसके बाद इल्म और इदराक मुअत्तल हो जाते हैं, और हवास का शुऊर और इदराक भी मौकूफ हो जाता है। और जाहिर है कि अल्लाह ताला के हक में ये मुहाल है, नामुमकिन है। अल्लाह ताला के लिए गफलत मुहाल है, मुहाल का मतलब नामुमकिन। वो इस अजीम कायनात का मौजिद है, इजाद करने वाला है, बनाने वाला है, और इसके निज़ाम को जारी रखने वाला है। और हर आन और हर लम्हे उस कायनात में तब्दीली भी करता है, तगय्युर भी लेके आता है, और उसके इल्म और उसके तवज्जो से सब कुछ हो रहा है। वो हर वक्त हर चीज के हर हाल का आलिम है, बेखबर और सोने वाला नहीं है। फिर फरमाया आसमानों और जमीन की हर चीज उसकी मलकियत में है, यानी तमाम आसमानों और जमीनों की मखलूक सब इसके बंदे हैं और इसकी मिल्कियत है। हर चीज इसकी कुदरत और इसकी मशीयत के ताबे है, सब फर्माबरदारी करते हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया सूरह मरियम में, आसमानों और जमीन में हर एक रहमान के हुजूर अब्द बनकर, बंदा बनकर हाजिर होगा। फिर फरमाया इसकी इजाजत के बगैर उसके हुजूर शफाअत नहीं होगी। इसका मतलब क्या है? अल्लाह ताला की अजमत, जलालत और उसकी किबरियाई का तकाजा यह है कि उसके इजाजत के बगैर कोई शख्स उसके हुजूर शफाअत नहीं कर सकेगा। हशर के दिन तमाम अंबिया, रुसुल, औलिया, उलमा, शुहदा अल्लाह ताला के जमाल से सहमे हुए होंगे।
उस दिन हमारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह ताला की बारगाह में सजदा रेज होंगे। अल्लाह ताला फरमाएगा, ए मोहम्मद अपना सर उठाइए, आप कहिए आपकी बात सुनी जाएगी, आप शफाअत कीजिए आपकी शफाअत कबूल होगी। फिर अल्लाह ताला एक हद मुकर्रर फरमाएगा और रसूलुल्लाह उस हद के मुताबिक शफाअत फरमाएंगे। देखा आप लोगों ने। इसी तरह फरमाया कि अल्लाह ताला का इल्म हर चीज को मुहीत है और लोगों को इतना ही इल्म दिया गया है जितना उसको दिया है, बस इतना ही इल्म लोगों के पास है। इसका मतलब क्या हुआ? अल्लाह ताला का इल्म तमाम कायनात के माजी, हाल और मुस्तकबिल को मुहीत है। वो दुनिया और आखिरत के तमाम उमूर को तफसीलन जानता है। उसको एक जर्रे का इल्म भी गैर मुतनाही वजूह से होता है। मसलन एक जर्रे में कितने इंसानों, कितने जानवरों, कितने जिन्नात और कितने फरिश्तों ने देखा है, उस एक जर्रे की दीगर जर्रात के साथ कितनी निस्बतें हैं, इस पर कितना हवा के झोंके और कितने बारिश के कतरे गुजरे हैं, इसमें कितने फायदे, कितने नुकसानात, कितनी हिकमतें हैं, इस जर्रे की कितनी उम्र है, कहाँ कहाँ रहा है, ऐसी बेशुमार वजूहात। तमाम कायनात का इल्म तो अलग रहा, एक जर्रे के मुतालिक अल्लाह का इल्म कितना वसी है, इंसान की अकल उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकती। मखलूक को इतना ही इल्म होता है जितना वो अता फरमाता है। अच्छा, उसकी कुर्सी तमाम आसमानों और जमीनों को मुहीत है। इसका मतलब क्या है? ये बहुत मुश्किल काम है, ये वाला जो है ना, ये बहुत मुश्किल है अकीदे वालों के लिए भी। वो जो उलमाए कराम है ना हमारे, उसमें भी बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ रहता है, बहुत ज़्यादा, कि समझ ही नहीं आती कि ये कुर्सी से मुराद क्या है, अल्लाह ताला की कुर्सी से मुराद क्या है, इस पे सारे झगड़े हैं। आपको मैं बताऊं जरा। कुर्सी की बहुत तफसीरें हैं। कुर्सी से मुराद इल्म है। इसी वजह से उलमा को भी कुर्रासी कहते हैं, या इसलिए कि इंसान कुर्सी पर टेक लगाता है और एतमाद करता है। उलमा का एतमाद भी इल्म पर होता है। एक कौल यह है कि कुर्सी से मुराद अजमत है, एक कौल यह है कि कुर्सी से मुराद मिल्क और हुकूमत है। इमाम मकदसी ने हजरत उमर से रिवायत किया है कि अल्लाह ताला की कुर्सी तमाम आसमानों और जमीनों को मुहीत है, सबका इहाता किया है, और वो इस तरह चरचराती है जैसे नया पालान सवारों के बोझ से चरचराता है। ठीक है ना। अच्छा, अब कुर्सी के बारे में बहुत सारी अहादीस हैं। एक हदीस पाक में हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास से रिवायत है कि अगर 7 आसमानों और 7 जमीनों को बिछा दिया जाए, तब भी वो कुर्सी के मुकाबले में इस तरह है जैसे एक अंगूठी किसी वसी मैदान में पड़ी हो। ऐसे है, कुछ भी नहीं है। उसी मैदान में एक अंगूठी का कुछ पता चलता है? किसी छल्ले का पता चलता है? नहीं चलता। अच्छा, एक और हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुर्सी के मुतल्लिक पूछा तो आपने फरमाया, ए अबू जर, 7 आसमान और 7 जमीनें कुर्सी के मुकाबले में इस तरह हैं जैसे किसी जंगल में अंगूठी का छल्ला पड़ा हो, और अर्श की फजीलत कुर्सी पर इस तरह है जैसे जंगल की फजीलत उस अंगूठी के छल्ले के पर होती है। इतना है, वो इतना फर्क है। कुर्सी कुर्सी जो है वो अर्श के नीचे नीचे है। कुर्सी अल्लाह की वो अर्श के नीचे है। ये भी बड़ी बात है। इमाम राजी ने कहा कि कुर्सी एक अजीम जिस्म है जो 7 आसमानों और 7 जमीनों को मुहीत है। वो फरमाते हैं, बगैर किसी दलील के ज़ाहिर कुरान और ज़ाहिर हदीस से मुड़ना, अदल उदूल के करने की कोई वजह नहीं है कि हम इससे साइड पकड़ लें, बस जो माना बयान किया है तो ऐसा ही होगा। अच्छा जी। अच्छा, फिर फरमाया ना कि आसमानों और जमीनों की हिफाजत अल्लाह को नहीं थकाती। तो आसमानों और जमीनों की हिफाजत अल्लाह पर भारी और दुश्वार नहीं है, बल्कि अल्लाह के नजदीक बहुत सहल और आसान है। वो हर चीज को कायम रखने वाला है और हर चीज का मुहाफिज और निगहबान है। वो जो चाहता है वो करता है, उसका इरादा अटल है, और जिसका वो इरादा कर ले उसको जरूर कर गुजरता है। वो हर चीज पर गालिब है और हर चीज से बुलंद और बरतर है, और वही सबसे अजीम है। किबरियाई और बड़ाई उसी को ज़ेबा है, उसी को ज़ेबा है। सुभान अल्लाह। फिर इस तफसीर ने भी दोबारा से आयतुल कुर्सी के फजाइल बयान किए। इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से सवाल किया कि किताबुल्लाह
किताब अल्लाह की कौन सी आयत सबसे अजीम है? उन्होंने कहा आयतुल कुर्सी। आपने फरमाया ए अबुल मुंजर, तुमको ये इल्म मुबारक हो। माशाल्लाह माशाल्लाह, कि कुरान के बारे में पता है कि कुरान की अजीम आयत कौन सी है, वो है आयतुल कुर्सी। इमाम बुखारी ने अपनी तारीख में लिखा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक शख्स ने पूछा कुरान मजीद की कौन सी आयत सबसे अजीम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। पूरी आयत सुना दी, आयतुल कुर्सी। तो ये सबसे अजीम आयत है। हदीस पाक में फरमाया जो शख्स हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी को पढ़ेगा, उसको जन्नत में दाखिल होने से मौत के सिवा और कोई चीज नहीं रोकती, और वो मरते ही जन्नत में दाखिल हो जाएगा। सुभान अल्लाह ताला, सुभान अल्लाह ताला। ये जरा सुनिएगा अहबाब, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू हुरैरा ये रिवायत कर रहे हैं कि रसूलुल्लाह ने मुझे ज़कात की हिफाजत पर मामूर किया। ज़कात की हिफाजत पर एक शख्स आया और मुट्ठी भर तआम ले जाने लगा। मैंने उसको पकड़ लिया और कहा मैं तुझे जरूर रसूलुल्लाह के पास लेके जाऊंगा। उसने कहा मुझे छोड़ दो, मैं मोहताज और अयालदार हूँ, बच्चे बाल बच्चे वाला हूँ, और मुझे बड़ी सख्त जरूरत थी। मैंने उसको छोड़ दिया। सुबह को रसूलुल्लाह ने फरमाया ए अबू हुरैरा, गुज़िश्ता रात के तुम्हारे कैदी का क्या हुआ? मैंने कहा या रसूलल्लाह, उसने अपने सख्त हाजत बयान की, मुझे उस पे तरस आ गया, मैंने छोड़ दिया। फिर आपने फरमाया वो झूठा है, और वो फिर आएगा, मुझे यकीन हो गया कि वो फिर आएगा। तो मैं उसकी घात लगाकर बैठ गया। वो आया और मुट्ठी भर तुआम ले जाने लगा। मैंने उसको पकड़ लिया और कहा मैं तुझे रसूलुल्लाह के पास जरूर लेके जाऊंगा। उसने कहा मुझे छोड़ दो, मैं जरूरतमंद हूँ और बच्चे हैं, मेरे बाल बच्चे हैं, मैं दोबारा नहीं आऊंगा। मुझे फिर तरस आया, मैंने उसको छोड़ दिया। सुबह को रसूलुल्लाह ने फिर फरमाया गुज़िश्ता रात के तुम्हारे कैदी का क्या बना? मैंने कहा या रसूलल्लाह, उसने अपनी और अपने अयालदारी की सख्त मजबूरी बयान की, मुझे तरस आ गया, मैंने उसे छोड़ दिया। आपने फरमाया वो झूठा है, वो फिर आएगा। मैं तीसरी रात फिर उसकी घात में बैठा, वो आया और फिर मुट्ठी भर तआम ले जाने लगा। मैंने पकड़ लिया और कहा आज आखिरी बार है, मैं तुझको जरूर रसूलुल्लाह के पास ले जाऊंगा। तो ये कहता है तू ये कहता है कि मैं नहीं आऊंगा और फिर आ जाता है। उसने कहा मुझे छोड़ दो, मैं तुमको ऐसे कलिमात बताता हूँ, अल्फाज, ऐसे अल्फाज बताता हूँ जिनसे तुमको नफा होगा। मैंने पूछा वो कौन से अल्फाज हैं? उन्होंने कहा जब तुम बिस्तर पर जाओ तो आयतुल कुर्सी पढ़ना, तो सुबह तक अल्लाह ताला तुम्हारी हिफाजत करेगा और तुम्हारे पास सुबह तक शैतान नहीं आएगा। सुबह को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है तो वो झूठा, लेकिन ये बात उसने सच कही है। सुभान अल्लाह ताला। हजरत कतादा फरमाते हैं कि जो शख्स बिस्तर पर लेटकर आयतुल कुर्सी पढ़ता है, सुबह तक दो फरिश्ते उसकी हिफाजत करते रहते हैं। सुभान अल्लाह ताला। है रब्बा रब्बा, यहाँ पे ना कुर्सी का लफ्ज आया है, तो कुर्सी पे ये तफसीर में ना उन्होंने बताया है कि कुर्सी पर बैठना कैसा है। अल्लाह अकबर। फरमाते हैं कि कुर्सी का मतलब होता है टेक लगाकर, जिस पे टेक लगाकर बैठा जा सकता है उसको कुर्सी बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, फरमाते हैं कुरान मजीद में है कि वलक़द फतन्ना सुलेमाना व अलक़ैना अला कुर्सीय्यिही जसदन, और बेशक हमने सुलेमान की आजमाइश की और उनकी कुर्सी पर एक जिस्म डाल दिया। इससे क्या मरद हुआ कि कुर्सी का जिक्र कुरान मजीद में इंसानों के लिए भी है, और वो अल्लाह के अजीम पैगंबर सुलेमान अलैहिस्सलाम की बात हो रही है कि वो कुर्सी पर बैठा करते थे। इसका मतलब है कि कुर्सी पर बैठना कोई गुरूर तकब्बुर की अलामत नहीं है। कुर्सी पर बैठा जा सकता है, बैठा जा सकता है कुर्सी पर। ये ज़हन में रखिएगा, ठीक है, कि बहुत लोग कुर्सी के खिलाफ है। तो कुर्सी ऐसा नहीं है, ठीक है, कुर्सी पर बैठा जा सकता है। अगर किसी को तकलीफ हो तो कुर्सी पर बैठना बिल्कुल जायज है, कोई इसमें कराहियत नहीं है। अच्छा जी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील को एक कुर्सी पर बैठे हुए देखा है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया जिस वक्त मैं जा रहा था तो मैंने आसमान से एक आवाज सुनी। मैंने नजर ऊपर उठाई तो देखा
جو فرشتہ میں نے ہرا میں غار ہرا میں دیکھا تھا وہ زمین و آسمان کے درمیان ایک کرسی پر بیٹھا ہوا ہے۔ تو فرشتے بھی کرسی پر بیٹھتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ پھر اس کے بعد ایک اور حدیث پاک، حضرت ابو رفاعہ بیان کرتے ہیں، رفاعہ، کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچا، اس وقت آپ خطبہ دے رہے تھے۔ میں نے عرض کیا، ہے رسول اللہ، ایک مسافر آیا ہے، وہ دین کے متعلق سوال کر رہا ہے، وہ نہیں جانتا کہ اس کا دین کیا ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ چھوڑ کر میری طرف متوجہ ہو گئے، حتیٰ کہ میرے پاس آئے، ایک کرسی لائی گئی، آپ اس پر بیٹھ گئے، میرا گمان ہے کہ اس کے پائے لوہے کے تھے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے دیے ہوئے علم سے مجھے دین کی تعلیم دی، پھر آ کر اپنا خطبہ دوبارہ مکمل کر لیا۔ یہ صحیح حدیث پاک ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درس جو ہے وہ کرسی پر بیٹھ کر بھی دیا ہوا ہے۔ اسی طرح علامہ نووی نے لکھا ہے کہ رسول اللہ کرسی پر اس لیے بیٹھے تھے کہ سب لوگ آپ کا کلام سن سکے اور آپ کی زیارت بھی کر سکے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گزشتہ رات میں نے گھر میں آہٹ سنی تو باہر جبریل علیہ السلام تھے، میں نے کہا آپ گھر کے اندر کیوں نہیں آتے؟ کہ گھر میں کتا ہے۔ انہوں نے کہا گھر میں کتا ہے۔ میں نے گھر جا کر دیکھا تو کرسی کے نیچے حسن کے کتے کا بچہ تھا۔ اب یہ کرسی کے نیچے، کرسی گھر میں موجود تھی، اس میں گھر میں کرسی رکھنا یہ بھی سنت ہے۔ اچھا جی، ہم، اچھا جی، ابو الوائل بیان کرتے ہیں کہ میں شیبہ کے ساتھ کعبہ میں کرسی پر بیٹھا، کعبہ میں کرسی پر بیٹھا، اور کہا اس بیٹھنے کی جگہ پر حضرت عمر بھی بیٹھا کرتے تھے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، حضرت عمر فاروق کرسی پر بیٹھا کرتے تھے اور شیبہ بھی بیٹھے، تابعین ہے نا، اس لیے یہ ان کے شاگردوں میں سے آتے ہیں۔ حضرت علی شیر خدا سے بہت ساری جو ہے وہ احادیث مروی ہیں کہ وہ کرسی پر بیٹھا کرتے تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت علی کے لیے کرسی لائی گئی اور وہ اس پر بیٹھے، تو کرسی پر بیٹھا جا سکتا ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غزوہ میں بھیجے ہوئے 12 صحابہ کے متعلق فرمایا، وہ شہید ہو گئے، ان کے چہرے جنت میں 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہے تھے، ان کے لیے سونے کی کرسیاں لائی گئی۔ اس کا مطلب ہے کہ جنتیوں کو کرسیوں پر بٹھایا جاتا ہے۔ اسی طرح کرسی پر بیٹھنے کے جواز کو بیان کرنے کے بعد اب ہم 4 زانوں بیٹھنے کی بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ 4 زانوں یعنی آلتی پالتی بیٹھنا بھی سنت ہے۔ سن لیجئے احباب کہ دیکھیں، ایک تو ہے قاعدے میں بیٹھنا، قاعدے میں کہ آپ ایسے بیٹھیں جیسے لوگ نماز میں بیٹھتے ہیں، قاعدے میں بیٹھتے ہیں، لیکن ایک یہ ہے کہ آپ آلتی پالتی مار کے بیٹھیں، 4 زانوں بیٹھیں جیسے آلتی پالتی مار کے بیٹھتے ہیں لوگ۔ اس کے بارے میں حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اچھی طرح سورج نکلنے تک 4 زانوں بیٹھے رہتے تھے۔ تو یہ بیٹھنا بھی رسول اللہ کی سنت ہے، 4 زانوں بیٹھنا، اس کو نہیں بھولنا آپ نے، ٹھیک ہے؟ تو آپ 4 زانوں بیٹھ سکتے ہیں، قاعدے میں بیٹھ سکتے ہیں، اور کرسی پر بھی بیٹھ سکتے ہیں، جیسے آپ ایزی ہوں اس طرح بیٹھیں۔ تکبر نہیں کرنا چاہیے، تکبر آپ چاہے زمین پر بیٹھے ہوں یا چاہے آپ کھڑے ہو جائیں، اگر آپ تکبر سے کر رہے ہیں تو بس وہ آپ کا تکبر ہی شمار ہوگا۔ تو اس طرح یہ آیت الکرسی کی اور بھی مزید بہت ساری تفسیریں، اس کی اتنی لمبی ہے، لیکن میں نے کہا چلو برکت کے لیے آپ کو بتا دوں، اور یہ آخری حدیث بھی سن لیں، بلکہ یار چلو آخری حدیث سن لیں بس۔ حضرت عمر بن الخطاب سے وہ لوگوں کے طرف نکلے اور لوگوں سے پوچھا، تم میں سے کون مجھے بتائے گا کہ قرآن میں کون سی آیت عظیم ہے، کون سی آیت زیادہ عدل پر مبنی ہے اور زیادہ خوف دلانے والی، اور کون سی آیت امید افزا ہے، یہ ساری آیتیں مجھے بتاؤ۔ لوگ خاموش رہ گئے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود جو قرآن کو بہت سمجھتے تھے، رسول اللہ نے تو اشارہ بھی دیا تھا کہ یہ لوگ جو ہیں ان سے قرآن سیکھو۔ عبداللہ بن مسعود انہوں نے فرمایا، میں نے رسول اللہ کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ عظیم ترین آیت قرآن مجید میں آیت الکرسی ہے، پوری آیت سنا دی۔ اور پھر قرآن میں عدل پر مبنی وہ آیت جو ہے وہ یہ ہے کہ ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى، یہ آیت جو ہم لوگ ہر جمعے کو
خطبے میں پڑھتے ہیں، یہ آیت عدل پر مبنی ہے، اور قرآن میں خوف دلانے والی آیت ہے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، کہ پھر لوگ دیکھ لیں گے کہ ایک ذرہ بھی کسی نے اگر خیر کا کام کیا ہو تو وہ دیکھ لے گا، اور جس نے شر کیا ہو ایک ذرہ بھی اس کو بھی دیکھ لے گا۔ یہ خوف دلانے والی بات ہے۔ اور قرآن میں امید دلانے والی آیت ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہونا۔ یہ ہے آیت امید۔ یہ صحابہ کرام کی باتیں دیکھیں ذرا، ان کے آپس میں ڈسکشنز دیکھیں ذرا، کتنا مزہ آپ کو آتا ہے ان چیزوں کا۔ تو یہ آیت الکرسی جو آپ کے سامنے تلاوت کی لفظ بلفظ، اور ان کے جو اس میں صفات ہیں اللہ جل شانہ کے، اور اس میں سے جو عقیدہ نکلتا ہے وہ توحید کا اور شفاعت کا، وہ آپ کے سامنے بیان کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کرے کہ ہمیں توفیق اللہ تعالیٰ عطا فرمائے کہ ہم لوگ ہر نماز کے بعد اس کی تلاوت بھی کر سکیں، اور یہ ایسے ہو جیسے ہم ایک جملہ کسی نے پڑھنا ہو، ایسے ہماری زبان پہ چڑھ جائے آیت الکرسی۔ اپنے بچوں کو ضرور سکھائیے گا، یہ قرض ہے آپ پہ۔ اور یہ دوسرا یہ ہے کہ اپنے بچوں کو دم کیا کریں اس آیت کریمہ کی تلاوت کے بعد۔ اور یہ بھی ہے کہ رات کو سونے کے وقت بستر پر جاتے وقت اس کو پڑھنا چاہیے۔ اس سے نہ صرف آپ کے گھر کی بلکہ آپ کے پڑوس اور اس کے پڑوس کی بھی حفاظت ہوگی۔ اس میں اللہ تعالیٰ کی توحید بیان ہوئی ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ آپ سے خوش ہوگا، اس پہ صفات پہ یہ اللہ کی حمد بھی ہے۔ سلامت رہیں ابا، بہت شکریہ آپ کا، اور اللہ کرے ہماری یہ محفلیں چلتی رہیں۔ آج جمعے کی رات ہے، درود شریف زیادہ پڑھا کریں، اور درود شریف کا جتنا بھی آپ سے آسان ہو سکے آسان کر کے آپ دعا کیا کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، اور سلام خوب سے خوب سلام پڑھا کریں، سلام زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں، وسلموا تسلیما، سلام بہت زیادہ پڑھا کریں۔ اور باقی کیا ہے جی، یہ رجب کا مہینہ ہے، نیک خوبصورت مقدس مہینہ ہے، اس میں اپنے اعمال کی حفاظت کریں، تھوڑی سی چوکیداری کریں، نگہبانی کریں کہ کوئی برائی قصدن نہ کر سکے، اور دوسرا یہ ہے کہ نیکیوں میں اضافہ کریں اپنے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس قرآن مجید کو ہمارے دلوں کا قرار بنائے، ہماری آنکھوں کا نور بنائے، اور ہمارے قبروں کی زینت اور روشنی اور شفیع بنائے۔ اللہ تعالیٰ اس کی شفاعت ہمارے حق میں قبول فرمائے، قبر میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے والا اور قرآن کو سمجھنے والا بنائے، قرآن کو سینے سے لگانے والا بنائے۔ اللہ ہمارے بچوں کو حافظ قرآن بنائے، عالم قرآن بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی سمجھ بوجھ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور ہمارے مرحومین پہ رحم فرمائے، ان کے گناہوں کو بخش دے اللہ تعالیٰ، ان کی قبروں کو جنت بنا دے اللہ تعالیٰ، اور ہم سب کا خاتمہ بالایمان اس کلمے پہ فرمائے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بہت بہت شکریہ احباب آپ کی سماعتوں کا، آپ نے وقت دیا، اللہ تعالیٰ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔